रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आप तमाम साथियों का। आप जानते हैं कि जिस तरीके से आज कौमी असम्बली के इजलास के दौरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से नवीद कमर साहब ने बात की और उनकी ओपनिंग स्टेटमेंट थी। असम्बली का बिजनेस स्टार्ट हो रहा था, लेकिन एक बहुत अहम नुक्ते पर उन्होंने स्पीकर साहब की तवज्जो और दीगर ऐवान में बैठे अरकान असम्बली की तवज्जो दिलाई। सैलाब के हवाले से उन्होंने बात की, लोगों के हालात पर उन्होंने बात की, लोगों की परेशानियों पर उन्होंने बात की, और जिस तरीके से आज लोग पानी में बैठे हैं जहाँ जहाँ सैलाब आया है उस तकलीफ़ का उन्होंने इजहार किया। और साथ ही साथ नवीद कमर साहब ने ये भी बात की कि ऐन उस वक्त जब लोग अपने मसाइल का हल चाहते हैं, लोग अपनी परेशानियों का हल चाहते हैं, लोग अपने लिए रिलीफ चाहते हैं, तो वो ऐवान की तरफ भी देखते हैं, ऐवान में हुक्मरान की तरफ भी देखते हैं और ऐलानात के भी मुंतज़िर रहते हैं। लेकिन ये तमाम चीज़ें उन्हें नहीं नज़र आती या सुनाई देती। उन्हें सिर्फ सियासी पॉइंट स्कोरिंग नज़र आ रही है, उन्हें सिर्फ बयानबाजी नज़र आ रही है। और इसमें ख़ास तौर पर एक सूबे की वज़ीर आला की तरफ से खासी शिद्दत बयानात में नज़र आ रही है। हमने फ्लोर पर भी अफसोस का इजहार किया है वज़ीर आला पंजाब साहिबा की स्टेटमेंट्स का। मैंने ख़ुद भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी पार्लियामेंटेरियंस की तरफ से इस बात पर अफसोस किया है, दुख का इजहार किया है। हमने उनकी कुछ जो बहुत तकलीफ़ दे बातें थी उसकी हमने मज़म्मत भी की है, चूँकि मैं समझती हूँ और ये वाक़तन एक हकीकत है कि जब लोग ज़िम्मेदारी की पोजीशन पर फाइज होते हैं तो उनके लहजे बदल जाते हैं, उनमें झुकाव आ जाता है। ये बड़े बुज़ुर्गों की बताई हुई बातें हैं कि तनावर दरख्त को झुकना होता है, और अगर वो ना झुके तो फिर उसका क्या अंजाम होता है। तो मेरा ख्याल है कि सियासत में तो ख़ास तौर पर और क्योंकि मेरी जमात ने हमेशा सियासत में मफाहमत को मजबूत किया है, डायलॉग को मजबूत किया है। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने जब चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन किया तो ये उनकी मुस्बित सोच का नतीजा था, और उसके बाद सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने जब अपनी रेकन्सिलिएशन पॉलिसी मुतारिफ कराई तो ये मोहतरमा शहीद की उसी सियासी सोच का तसलसल था। और अगर हम और पीछे चले जाएं तो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान को मुतफ़िक़ा आइन दिया, जो कि बड़ी खूबसूरत बात है अगर समझें तो, कि तमाम तर सियासी इख्तलाफात, तमाम तर नज़रियाती इख्तलाफात के बावजूद तमाम जमातें पार्लियामेंट की इकट्ठा हुई और एक मुतफ़िक़ा आइन पाकिस्तान को पहली मरतबा मिल सका। तो ये है खूबसूरती पॉलिटिक्स की, डायलॉग की, डेमोक्रेसी की। और इस डेमोक्रेसी के अंदर इस डायलॉग ज़रूरी है। जिस तरह का बॉडी पोस्चर हम देख रहे हैं पंजाब गवर्नमेंट का, जिस तरह का लबो लहजा हम देख रहे हैं, हमने तो अभी जवाब देने शुरू भी नहीं किए, लेकिन यकीनन तकलीफ़ होती है जब आप इस बात को बुरा समझें कि हमने फ्लड अफेक्टेड एरियाज़ में रिलीफ एफर्ट्स की बात की। देखें, सैलाब अल्लाह ताला कहीं भी ना लेकर आए, लेकिन अगर एक कुदरती आफत आई है जो कि खैबर पख्तूनख्वा में भी आई है, गिलगित में भी हमारे भाई बहन परेशान हुए, और पंजाब में तो जिस तरह बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने फरमाया, उन्होंने कहा यहाँ तारीख़ी सैलाब आया है, इसमें कोई शक नहीं है, बहुत तकलीफ़ में लोग हैं। और पाकिस्तान की फ़र्स्ट लेडी ऑनरेबल मेंबर नेशनल असम्बली आसिफा भुट्टो जरदारी साहिबा ने भी एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने एक अंदाजे के मुताबिक जो रिपोर्ट्स आ रही हैं कि मोर देन 4 मिलियन लोग अफेक्ट हुए हैं। तो एक ही सूबे में अगर इतनी बड़ी तादाद लोगों की अफेक्ट होती है, जो हमारा सूबा है, ये हर सूबा हमारा है, सूबे में बसने वाले लोग हमारे हैं, हम एक कौम हैं। हम यहाँ बातें कर रहे हैं इत्तेहाद की, और आप वहाँ बातें कर रहे हैं नफ़रत की, आप वहाँ अमन को ख़राब करने की बातें कर रहे हैं। मुझे तो ये कहने में कोई कबाहत नहीं है कि मुझे ऐसा लग रहा है इन बयानात से, जो कल भी ख़ास तौर पे चीज़ें उन्होंने कही हैं, इससे कबल भी वो कुछ उंगली तोड़ने के बयानात भी आए। तो ये तो मुझे कोई
بڑی کلیئرلی لگ رہا ہے کہ سی ایم پنجاب صاحبہ از ایکٹیولی ڈسٹرائنگ پیس اینڈ ہارمنی. یہ تو میں سمجھتی ہوں کہ ایک سازش ہے ملک میں نیشنل ہارمنی کے خلاف، کیونکہ جس بھائی چارگی کی ہم بات کر رہے ہیں، بار بار کر رہے ہیں، ہم تو کہتے ہیں کہ آپ اپنے جو سخت ترین مخالف ہیں ان کو بھی ساتھ ملا لیں ملک کے مفاد میں، ملک کی بہتری کے لیے. یہ بار بار ہم کہہ رہے ہیں. ہم نے اس گورنمنٹ کی فارمیشن میں ساتھ کیوں دیا؟ اس نظام کو چلانے کے لیے، اس جمہوریت کو چلانے کے لیے، اس ملک کی بہتری اور ترقی کے لیے، کیونکہ بہت انتشار پھیل چکا تھا. اور آپ نے دیکھا کہ واقعتاً آج تک ہم ان چیزوں کو فیس کر رہے ہیں. 9 مئی کے جیسے واقعات ہوتے ہیں، ہمیں اکٹھا ہو کے کھڑے ہونا پڑتا ہے، اور ہونا چاہیے، کیونکہ ہم ایک قوم ہے. جب تک ہم ایک قوم نہیں بنیں گے ہم آگے نہیں جا سکتے. تو اس طرح کی اگر پھلجڑیاں چھوڑی جائیں گی تو ہمیں تکلیف ہوگی، برا لگے گا، اور ہم حق رکھتے ہیں بات کرنے کا. آج بھی کہا گیا ایوان میں کہ ہم بھی دھواں دھار تقریریں کر سکتے ہیں، بہت جواب دے سکتے ہیں، پر ہم نہیں کر رہے ہیں. ہمارے چیئرمین نے ہمیں خاص طور پہ فلڈ ریلیف میں اپنا رول ادا کرنے کے لیے کہا ہے، تنقید میں اپنا رول ادا کرنے کے لیے نہیں کہا گیا. پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب خود گئے ہیں پنجاب سیلاب زدگان سے ملنے کے لیے، اپنے بھائیوں، بہنوں، بزرگوں، بچوں سے ملنے کے لیے جو اس وقت تکلیف میں ہے. اگر مجھے دکھ اس بات کا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے نہ کبھی تباہی پہ سیاست کی ہے اور نہ کبھی لاشوں پہ سیاست کی. ہم نے ہمیشہ کوشش کی ہے کہ ہم مثبت رول ادا کریں. آپ اس بات کے گواہ ہیں. ہم نے سخت ترین اور بعض اوقات بڑی معذرت کے ساتھ، آپ لوگ بھی اس بات کا اعتراف کرتے ہیں، ہم نے آپ کی جانب سے بھی سخت سوالات پر کبھی برا نہیں منایا. ہم نے ہنستے ہوئے اس کا جواب دیا. برا بھی لگتا ہے کبھی کبھار کوئی چیز ایسی ہوتی ہے، لیکن یہ آپ کا حق ہے کہ آپ پوچھیں، اور یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنے اخلاق کا دامن نہ چھوڑیں. تو مجھے بہت ہی افسوس ہے، اور جیسے کہ میں نے کہا کہ یہ ایک عجیب سوچ ان کے بیانات میں نظر آ رہی ہے، اور یوں بھی معلوم ہوتا ہے کہ شاید پی ایم ایل این کی پنجاب حکومت اپنی ہی وفاقی حکومت کے خلاف کام کر رہی ہے. کیونکہ اگر ڈسہارمنی ہوگی، اگر آج ایک اہم اتحادی قومی اسمبلی میں کھڑا ہو کر یہ کہنے پر مجبور ہوگا کہ بھائی ہم آپ ساتھ نہیں چل سکتے، آپ کے یہ رویے جو ہمیں نظر آ رہے ہیں ان کے بعد، یا جس طرح کے بیانات آپ کی ایک صوبائی حکومت کی طرف سے آ رہے ہیں اس کے بعد، ہم نہیں بیٹھ سکیں گے ساتھ. تو اس میں کس کا نقصان؟ سوچنے کی بات. میں بڑا احترام کرتی ہوں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کا، ان کے ساتھ مختصر عرصہ گزارا ہے کیبنٹ میں، وہ کہ آج ہم کابینہ کا حصہ نہیں ہیں، لیکن ہم پھر بھی درد رکھتے ہیں پاکستان کی عوام کا، پاکستان کے لوگوں کا. ہمیں کرسیوں کی لالچ نہیں ہے، ہمیں کابینہ کے عہدوں کی لالچ نہیں ہے. بار بار یہ افواہ پھیلائی گئی، لگائی گئی، چلائی گئی کہ پیپلز پارٹی آ رہی ہے کابینہ میں، پیپلز پارٹی آ رہی ہے کابینہ میں، اور میں بار بار تردید کرتی رہی آپ کے سامنے آ کر کہ ہم نہیں آ رہے ہیں کابینہ میں. ہماری نہ کوئی خواہش ہے، نہ ہمیں کسی نے بولا ہے آنے کو.